हमने ये देखा कि मुनाफिकीन की जो दो किस्में थीं, वो कौन कौन से थे, उनकी दो क्वालिटीज जो हैं उनका जिक्र किया गया। उससे पहले कुफार का जिक्र किया गया कि जो बात को नहीं मानते थे, जिन्होंने ईमान लाने से इनकार कर दिया। उससे पहले ईमान वालों की सिफतें अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाई। आज इंशाल्लाह ये आयत 20 तक जब हम मुकम्मल कर लेंगे तो उसके बाद हम एक खुलासा देखेंगे। इसमें देखेंगे कि ईमान और इस्लाम की पूरी हकीकत वो क्या है जो अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर बयान फरमाई, और उसमें हम सब के लिए एक टेक होम मैसेज क्या है कि किस तरीके से हम अपने ईमान की अल्लाह की मदद से हिफाजत कर सकते हैं, और हम अपने अंदर झांक सकते हैं कि इस वक्त हम किस स्टेज पर मौजूद हैं। तो ये चीज जो है ये इंशाल्लाह इसको हम एक खुलासे की शक्ल में इस गुफ्तगू के आखिर में देखेंगे। पहले हम आज की जो आयत हैं उनका कल वाली आयत के साथ थोड़ा सा रब्त करके तो इंशाल्लाह पहले उसको करते हैं। कल जो हमने पढ़ा था उसमें मुनाफिकीन के बारे में दो चीजें अल्लाह तबारक व तआला ने जिक्र फरमाई, तीन चीजें जिक्र फरमाई। पहली चीज ये जिक्र फरमाई कि जब उनसे ये कहा जाता है कि मुसलमानों की तरह तुम भी ईमान लाओ, जैसे सहाबा ईमान लाए हैं इस तरह तुम ईमान लाओ, तो वो कहते हैं कि हम तो ईमान ले आए हैं। और अल्लाह ताला फरमाता है हालांकि ये ईमान वाले नहीं हैं। अभी अपने इस ईमान से दूसरी बात उनके बारे में ये फरमाई, अपने इस ईमान से ये अल्लाह को और ईमान वालों को धोखा देने की कोशिश करते हैं। हालांकि ये सिवाय अपनी जानों के किसी और को धोखा नहीं दे रहे, लेकिन इतने बेवकूफ हैं कि इन्हें इस चीज की समझ ही नहीं है कि जिंदगी गुजरती जा रही है और इस जिंदगी के ऊपर हमारी आखिरत का दारोमदार है। जब हम इस जिंदगी के अंदर इस तरह का तर्ज अमल अख्तियार करेंगे तो हमारा आखिरत के अंदर हमारे साथ कोई भलाई नहीं होगी। तो इन्हें इस चीज का शऊर नहीं है। उसके बाद इनके बारे में फरमाया कि अब इनकी इस चीज की वजह जो है ये क्या है। फरमाया कि इनके दिलों के अंदर बीमारी है, तो अब ये बीमारी इनकी बढ़ती ही जा रही है इनके इन कामों की वजह से, और आखिरत में इनके लिए बड़ा अजाब है क्योंकि ये झूठ बोलते थे। तो इस झूठ का वबाल इनके ऊपर पड़ रहा है। और फिर उनके बारे में जो तीसरी बात फरमाई वो ये फरमाई कि जब इनसे ये कहा जाता है कि जमीन में फसाद मत बर्पा करो, तो कहते हैं हम तो इस्लाह करने वाले हैं। अल्लाह फरमाता है कि नहीं, खबरदार हो, जब यही लोग हैं जो फसाद करते हैं, लेकिन इस चीज का भी इन्हें शऊर नहीं है। एक तो इनको इस चीज का भी शऊर नहीं है कि ये जिस तरह का ईमान ला रहे हैं वो असल में ईमान है ही नहीं, उस चीज का भी इनको शऊर नहीं है। और दूसरा इस चीज को भी ये नहीं समझ पा रहे कि ये जिस चीज को कह रहे हैं कि हम तो इस्लाह कर रहे हैं, इस्लाह नहीं बल्कि ये फसाद फैला रहे हैं। देखिए फसाद के लिए आमतौर पर जो हम दुनिया के अंदर जो चीजें जो हैं वो समझते हैं कि ये चीज फसाद है, फसाद हम उसको कहते हैं कि जी कोई डाका, कोई चोरी या कोई गबन, इस तरह की कोई चीज, या किसी की कोई कत्लो गारत, ये चीजें जो है ये फसाद है। तो ये फसाद जो है इसका जो ताल्लुक है वो इंसानों के जान और माल के साथ है। यहाँ पर एक बहुत बड़े फसाद का जिक्र हो रहा है जिसका ताल्लुक ना सिर्फ लोगों के जानो माल के साथ है बल्कि उसका ताल्लुक लोगों के ईमान के साथ है। और ईमान के साथ जिसका चीज का ताल्लुक है, इसका मतलब ये हुआ उसके ऊपर हमारी अगली जिंदगी वो डिपेंड कर रही है। तो ये लोग वो फसाद बर्पा कर रहे हैं। उसके साथ साथ ये जो अमने आमा है उसमें भी खलल डालने की इनके ये काम जो है आखिरकार अमने आमा को भी खराब कर देंगे, क्योंकि जब इन लोगों की हकीकत सामने आएगी तो उसकी वजह से कितने लोग हैं जिनके आपस के ताल्लुकात भी खराब होंगे, जो कि इन लोगों की वजह से अपना रास्ता खो बैठेंगे। तो मामला जो है मुआशरे के अंदर भी बहुत खराब हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर इनका जो है जिक्र फरमा के अल्लाह तबारक व तआला ने अब आगे उनके बारे में ये फरमा दिया कि इनकी मिसालें दी हैं। अल्लाह ने फरमाया एक तो ये है कि इन लोगों ने ये जो तिजारत की है ना, ईमान के बदले में ईमान इनके पास इस्लाम आ चुका, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको ईमान की हकीकत बता दी, लेकिन इसके बावजूद ये इस चीज की तरफ आने से इन्होंने इनकार कर दिया। अपनी दानिश में ये ईमान ला रहे हैं, जैसा कि वो कहते थे हम खुदा पर ईमान लाते हैं, आखिरत पर हमारा ईमान है। क्या हुआ अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान नहीं लाते तो अल्लाह ने फरमाया इनका ये ईमान किसी काम का नहीं है। तो इन्होंने हिदायत के बदले गुमराही को खरीद लिया है। तो इनकी इस तिजारत ने इन्हें कोई फायदा नहीं दिया, और हकीकत ये है कि ये हिदायत पाने वाले थे ही नहीं। इनका तर्ज अमल ऐसा नहीं था कि ये हिदायत पा सकते। अब इनकी मिसालें दी जा रही हैं कि इनकी हालत क्या है। इन दोनों ग्रोहों की जो ये मुनाफिकीन के दोनों ग्रोह थे, और ये चीज याद रहे जैसा हमने कल देखा था कि ये मुनाफिकीन जो हैं ये बुनियादी तौर पर वो यहूदी थे
کہ جن کے پاس پہلے سے ہدایت موجود تھی سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کی شکل میں، تورات کی شکل میں، لیکن انہوں نے اس کے اندر جو چیزیں موجود تھی ان کا بھی جو ان کے اندر ہدایات تھی کہ جب نبی آ جائیں گے آخری نبی تو ان کی بات کو ماننا ہے، ان کی شریعت کو ماننا ہے، اس سے بھی انہوں نے انکار کر دیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اب ان کے بارے میں مثال ان کی دی جا رہی ہے، مثلہم کمثل الذی استوقد نارا، ان کی مثال تو ایسے ہے کہ جیسے کوئی بندہ آگ جلائے، فلما اضاءت، اس آگ کے نتیجے میں جب روشن ہو جائے ماحولہ اس کے ارد گرد کا سارا کچھ، ذهب اللہ بنورہم، تو اب ان لوگوں نے جب وہ روشنی ہو گئی تو انہوں نے اس روشنی سے فائدہ نہیں اٹھایا. روشنی تو ان کے لیے کر دی گئی لیکن انہوں نے روشنی سے فائدہ نہیں اٹھایا. جب انہوں نے اس روشنی سے فائدہ نہیں اٹھایا تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ ذهب اللہ بنورہم، اللہ ان کی روشنی لے گیا. اب دیکھیں اس مثال کے اندر تھوڑی سی یہاں پر ایک چیز جو ہے وہ ڈسکس کرنے والی ہے مزید، کہ مثل کمثل الذی، ایک بندے کا ذکر ہو رہا ہے کہ جس نے آگ جلائی. اب اس کے لیے علماء کے دو اقوال ہیں. ایک تو یہ کہتے ہیں کہ ان سے مراد، جیسے کہ مولانا امین حسن اصلاحی صاحب نے فرمایا کہ اس سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ ہدایت ہے جو آپ نے لوگوں کو دی، اور اس کے ساتھ ہی یہ مثال وہ لے جاتے ہیں سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی طرف کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو یہ ہدایت دے چکے تھے. اور آگے جا کے یہاں پر یہ واحد کا صیغہ اور آگے جا کے بنورہم وہاں پر جا کے جمع کا ہے، تو اس لیے انہوں نے اس کی یہ توجیہ فرمائی ہے کہ اس ایک بندے نے آگ روشن کر دی، اس نے ہدایت لوگوں کو دینے کے لیے اس کا انتظام کر دیا، لیکن ان لوگوں نے اس ہدایت کو تسلیم نہ کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا نور، ان کی روشنی ان سے لے گیا. وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتٍ، اور ان کو اندھیروں میں چھوڑ دیا، لا يبصرون، اب ان کو کچھ بھی نظر نہیں آتا. جب ان سے کہا جاتا تھا کہ ایمان لاؤ تو وہ کہتے تھے ہم تو ایمان لے آئے ہیں. تو روشنی ان کو دی گئی، لیکن انہوں نے جب یہ کہا کہ ایمان لے آئے ہیں، اور ایمان ان کا وہ والا نہیں تھا کہ جو ان سے اللہ چاہتا تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ان سے وہ ایمان کی دولت، ان کے پاس وہ جو روشنی تھی، وہ جو ان کے پاس ہدایت آئی تھی، اس ہدایت، وہ ہدایت ہی ان سے چھین لی. اب یہ اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں، انہیں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے بڑے سخت الفاظ یہاں بیان فرمائے ہیں، سم بکم عمیٌ، بہرے گنگے اندھے. اب یہ تین الفاظ جو ہیں، یہ تینوں کوالٹیز اللہ فرماتا ہے ان کے اندر موجود ہیں. جب انہوں نے اس چیز کا انکار کر دیا، ان کے پاس جو روشنی آ گئی، ان کے پاس ہدایت آئی ہوئی تھی، لیکن انہوں نے اس ہدایت کا جب انکار کر دیا تو اللہ نے ان کے بارے میں فرما دیا کہ یہ بہرے گنگے اور اندھے ہیں. فہم لا یرجعون، ان کی حالت اب یہ ہو چکی ہے کہ یہ واپس نہیں پلٹیں گے، یہ ایمان کی طرف نہیں آئیں گے. یہ کسی بھی اچھی بات کو سننے کے لیے ان کے کان بہرے ہیں، کسی بھی اچھی بات کو کرنے کے لیے، حق بات کرنے کے لیے ان کی زبانیں گونگی ہیں، اور کسی بھی اچھائی کو دیکھنے کے لیے ان کے جو آنکھیں ہیں وہ اندھی ہیں. تو ان کی ساری جو قوتیں تھیں جن کے ذریعے سے انسان ہدایت حاصل کر سکتا ہے یا وہ ہدایت کو پھیلانے کا ذریعہ بن سکتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی وہ ساری کی ساری صلاحیتیں سلب کر لیں. اب ان کی حالت یہ ہو چکی ہے، اب یہ کسی کام کے نہیں رہے. لا یرجعون، یہ واپس نہیں لوٹیں گے، یہ ایمان کی طرف آئیں گے ہی نہیں، کیونکہ انہوں نے طرز عمل اس طرح کا اپنا لیا ہے جو ان کو اب ایمان کی طرف آنے ہی نہیں دے گا. اب اس میں یہ نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بس اس نے جو ہے ان کے لیے مقدر کر دیا. انسان کے جو اعمال ہیں، انسان جو کچھ حاصل کرتا ہے وہ اپنی انٹینشن، جو اس کی نیت ہے، اور اس کے بعد جو وہ عمل کرتا ہے اس کی بنیاد پر حاصل کرتا ہے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کو انسان یہ الزام نہیں دے سکتا کہ اللہ نے ایسا کر دیا، اللہ نے اس کو ہدایت دی. اللہ نے ہدایت انسان کے لیے کھول کے رکھ دی. اب جو ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہدایت، اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ اللہ نے ہدایت نہیں دی تو مطلب اس کا یہ ہے کہ ان لوگوں کے پاس جو ہدایت آئی تھی انہوں نے اس ہدایت کو خود تسلیم نہیں کیا. تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے وہ ہدایت جو ہے وہ ان سے لے لی، کیونکہ انہوں نے خود اس کا انکار کر دیا. آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور مثال، ان کی دوسرے گروہ کی ایک اور مثال دی، یہ جو منافقین کے دو گروہ تھے ان میں سے. اب اس کی مثال یہ دی کہ پہلے والے نے تو یہ کیا نا کہ روشنی ہوئی اور روشنی سے کوئی فائدہ ہی نہیں اٹھایا، بالکل ہی اس کو جو ہے وہ پسے کچھ ڈال دیا. اب اگلا جو گروہ تھا کبھی کبھار کچھ چیز کو مان لیا پھر پیچھے ہٹ گئے، تو ان کے لیے فرمایا اوقا سیب. سیب کہتے ہیں بہت زور کی بارش، جیسے طوفان ہوتا ہے، طوفانی باد و باران جسے کہتے ہیں، تو ایسی بارش، تیز بارش. اوقا سیب، جیسا کہ، یا پھر تیز بارش کی مثال
मिन अस्समाए, जो आसमान से बरस रही हो, फीहि ज़ुलुमातुन। अब जब तेज बारिश होगी, इसका मतलब है कि बादल बहुत गहरे होंगे। तेज बारिश उसी वक्त होती है जब बादलों की डेंसिटी जो है वो बहुत ज्यादा हो, तो बादल बहुत गहरे होंगे। बादल गहरे होंगे, उसकी वजह से आसमान के ऊपर जो सितारों की वजह से जो रोशनी है, जो बहुत से सितारे जब इकट्ठे होके चमक रहे हैं, उसकी वजह से देखें डिम लाइट होती है रात को, चाहे चांद ना भी हो, तो वो भी सारे का सारे बादलों की वजह से वो छुप चुके हैं, तो गुप्त अंधेरा छाया हुआ है। वराअदुन, और तेज बारिश है और साथ कड़क भी है, व बरकुन, और साथ उसकी बिजली भी चमक रही है। अब ये यजअलून अस्वाबिअहुम, वो लेते हैं अपनी उंगलियां फी आदानिहिम, अपने कानों के अंदर, अपने कानों के अंदर वो उंगलियां ठोंस रहे हैं, मिन सवाए के, उस कड़क की वजह से। अगर अल मौत, उस कड़क में उनको मौत नजर आ रही है, उससे वो अपनी उंगलियां कानों के अंदर ठोंस रहे हैं। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, अल्लाह ताला तो काफिरों को अहाता करने वाला है, इनको घेरने वाला है, ये जाएंगे कहाँ। ये मिसाल बहुत गौर से समझने वाली है। देखें, पहले फरमाया कि तेज बारिश हो रही है, और फिर उस बारिश में क्या है कि मींह बरस रहा है। मींह जो है उसकी वजह से जिंदगी, अल्लाह तबारक व तआला एक मुर्दा जमीन को जिंदगी अता करता है, तो ये एक फायदे की चीज है। बहुत ज्यादा बारिश बरस रही है, ज्यादा पानी जमीन में जज्ब होगा, पहाड़ों के अंदर जज्ब होगा, पहाड़ों से पानी जो है वो चश्मों में जाएगा, और चश्मों की वजह से बंजर जमीनें सैराब होंगी। तो ईमान और इस्लाम की जो दौलत है वो ऐसे ही है जैसे आसमान से बारिश बरसती है, और उस बारिश की वजह से दिलों की मुर्दा जमीनें सैराब होती हैं और उनमें सब्जा उगता है, उनके अंदर ईमान का जो सब्ज रंग है वो उनके अंदर आता है। तो बारिश तो हो रही है बड़ी तेज की, अब उसमें अंधेरे हैं, वराअदुन व बरकुन, और उसमें कड़क भी है। अब कड़क क्या चीज है और बिजली क्या चीज है? इन लोगों के लिए, यहूद को, क्योंकि पैगाम इनके पास पहले से था, इनको पता था कि ईमान क्या है, इनको पता था कि अल्लाह ताला की जात कौन है, इनको पता था कि आखिरत क्या है, और अंबिया से भी ये लोग वाकिफ थे, फरिश्तों से भी वाकिफ थे, आखिरत के दिन से भी वाकिफ थे। अब जब कुरान के अंदर इनकी मजम्मत की जाती थी, इनकी बदअमालियों की, तो वो तमाम पैगाम इनके ऊपर एक बिजली की तरह, जैसे एक कड़क की तरह इनके दिलों के ऊपर गिरता था। इन लोगों को उससे तकलीफ पहुंचती थी, तो एक बिजली की तरह, एक कड़क की तरह इनकी दिलों के ऊपर वो चीज गिरती थी, और उससे ये डरते थे कि ये हमारे साथ आज भी। देखें, यहूद की सबसे ज्यादा दुश्मनी जो है वो किसके साथ है? मुसलमानों के साथ, क्योंकि कुरान के अंदर इनकी बहुत ज्यादा मजम्मत की गई है इनके अमाल की वजह से। तो जो कड़क है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि इस कड़क की वजह से वो क्या कहते हैं, यजअलूना अस्वाबिअहुम फी आज़ानिहिम, अपने कानों के अंदर उंगलियां ठोंस रहे हैं। तो क्या कानों के अंदर उंगलियां ठोंसने से वो चीज जो है वो खत्म हो जाएगी? नहीं, पैगाम उसी तरह से, सच बात जो है वो जाहिर होगी। जो ये बदअमालियां करते हैं और जो कुछ ये अपने इस वक्त ये तर्ज अमल अख्तियार किए हुए हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने हिदायत दे दी, हिदायत इनके सामने बिल्कुल खुली किताब की तरह है, लेकिन ये उसको तस्लीम नहीं कर रहे, बल्कि जब वो हिदायत इनके पास आ रही है और इनकी बदअमालियों की वजह से इनको किसी चीज से डराया जाता है, जब बिजली कड़कती है उस डर की, तो ये अपने कानों के अंदर उंगलियां ठोस लेते हैं, इस तरह से कि जैसे शुतुरमुर्ग के बारे में मशहूर है ना कि वो जब कोई आंधी आती है या कोई तूफान आता है तो वो क्या करता है कि अपने सर को जो है वो रेत के अंदर दबा लेता है कि शायद मैं इससे बच जाऊं, या कबूतर जो है वो बिल्ली को देख के आंखें बंद कर लेता है, लेकिन उसकी आंखें बंद करने की वजह से या शुतुरमुर्ग के मुंह जो है रेत में दबा लेने से ये तो नहीं कि तूफान चला जाएगा, वो तो वैसे का वैसे ही रहेगा। उससे बचाव के तरीके और होंगे, इनको भागना पड़ेगा, या इनको उसके लिए कोई और तर्ज अमल अख्तियार करना पड़ेगा। भाग तो ये सकते नहीं, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, कहां जाएंगे ये कहीं भाग नहीं सकते अल्लाह तबारक व तआला से, अल्लाह ताला इनका इहाता किए हुए है। तो ये जितनी मर्जी कानों के अंदर उंगलियां ठोस ले, अल्लाह का पैगाम जो है वो आ रहा है। इनके बचने की सिर्फ इनका एक ही रास्ता है, ये इस हिदायत को तस्लीम कर लें। अब देखिए ये चीज जो है, अब उस वक्त जब कुरान उतर रहा था उस वक्त तो यहूद का तर्ज अमल ये था। आज हमें अपने आप में ये देखने की जरूरत है, कहीं खुदा न खास्ता हम भी तो ऐसे नहीं कर रहे। हम अल्लाह का जो पैगाम है, अल्लाह के कुरान के अंदर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के अंदर, क्या हम उससे मुंह तो नहीं मोड़ रहे? कहीं ऐसा तो नहीं है जैसे आजकल हम कहते हैं ना, कोई अगर जहन्नुम के बारे में कोई हदीस कहीं पर पढ़ दी जाए या कुरान पाक की आयत कोई बंदा पढ़ता हो तो उसको बाजू का दिए क्या दिया, यार चुप करो, क्यों डरा रहे हो, दुनिया या जिंदगी 4 दिन की है, इसको हंस खेड़ के गुजारने दो। तो मेरे भाई और बहनों, ये जिंदगी जो है ये इस तरह हंस खेड़ के गुजारने वाली नहीं है। ये जिंदगी अल्लाह तबारक व तआला ने हमें उस तैयारी के लिए दी हुई है, और उस तैयारी को कैसे करना है उसका जो पैगाम है सारे का सारा अल्लाह तबारक व तआला ने इस कुरान के अंदर और अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के जरिए हमें बता दिया है कि हमने जाना है कहीं पर।
اور اس کے لیے ہم نے تیاری کرنی ہے، اور یہ زندگی اس تیاری کے لیے ہے۔ ہنسی مذاق جو ہے وہ بھی اتنا سا ہی ہمیں جو ہے اس کو جائز کیا گیا ہے کہ جس سے ہماری آخرت خراب نہ ہو رہی ہو، کیونکہ ہماری زندگی کا ہر گزرتا ہوا لمحہ یا تو ہماری آخرت کو بنا رہا ہے یا پھر اس کو خراب کر رہا ہے۔ تو یہ معاملہ یہود کے پاس دیکھیں، وہ لوگ ان میں ایک بہت بڑی غلط فہمی ان کو یہ تھی، وہ کہتے تھے کہ ہم تو انبیاء کی اولاد ہیں، اللہ ہم سے محبت کرتا ہے، ہمیں تو کچھ نہیں کہا جائے گا آخرت میں، ہم تو جنت میں چلے جائیں گے۔ عیسائیوں نے بھی یہی والا عقیدہ اپنا لیا، انہوں نے کہا بس سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر ایمان لیا، نعوذ باللہ من ذالک، جس طرح سے انہوں نے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو خدا بنا دیا، تو وہ کہتے تھے بس یہ چیز تسلیم کر لو، تسلیس کو تسلیم کر لو۔ آج بھی دیکھیں کسی عیسائی سے بات کریں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ کافی ہے یہ چیزیں، تو یہ چیزیں جو ہیں یہ نجات کے لیے حقیقتاً یہ کافی نہیں ہے، اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا پورا پیغام دیا ہے، اعمال کرنے پڑیں گے انسان کو اس طرح کے جو کہ اس کی نجات کا سبب بن سکیں۔ اللہ تعالیٰ کی ان تمام چیزوں کے اوپر ایمان لانا پڑے گا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے قرآن کے اندر بیان فرمائی ہے، تو اس لیے اس چیز کا بہت زیادہ خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ اگلی آیت میں فرمایا یقاد البرق یخطف ابصارهم، اب قریب ہے کہ بجلی ان کی آنکھیں جو ہے نا وہ اچک لے، قریب ہے کہ بجلی ان کی بصارت ہی لے جائے۔ کلما اضاء لهم مشوا فیہ، جب کبھی ان کے لیے روشنی ہوتی ہے، جب آیات اترتی ہیں کہ جو ان کو بھلی معلوم ہوتی ہیں، مشوا فیہ، اور ان کے لیے آسان ہوتا ہے اس کو ماننا، تو کیا کرتے ہیں اس میں چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ وَإِذَا أَظْلَمَ، اور جب اندھیرا چھا جاتا ہے علیہم کاموں، تو اس کے بعد وہ کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر آگے چلتے ہی نہیں ہیں۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ، اگر اللہ چاہے تو ان کے کان اور ان کی آنکھیں ان سے لے جائے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تبارک و تعالیٰ یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کی قدرت رکھتا ہے، وہ جو کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے۔ تو اب یہاں تک یہ تینوں گروہوں کا یہ جو کنڈیشن ہے وہ یہاں پر مکمل ہوگی پہلی 20 آیات کے اندر۔ اب ہم آتے ہیں اس کے ایک مختصر سے خلاصے کی طرف کہ دو مختلف جو گروہ یہاں پر بیان فرمائے گئے ہیں۔ اب اس میں پہلا گروہ جو ہے وہ ایمان والوں کا تھا، ان کی تعریفیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمائی کہ ان کے اندر کیا کیا خصوصیات ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو قرآن سے ہدایت ملے گی، جو ہدایت کے اوپر ہیں، اور یہی لوگ ہیں جو کہ کامیاب ہو جائیں گے۔ دوسرا گروہ جو ہے وہ ان کا کہ جنہوں نے انکار کر دیا، انہوں نے کہا نہیں جی ہم تو اس پہ ایمان نہیں لائیں گے، کوئی بھی چیز انہوں نے تسلیم نہیں کی۔ اور تیسرا گروہ جو ہے وہ منافقین کا، تو انہوں نے کچھ چیزیں مانی اور لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا انکار کر دیا۔ تو اس طرح سے ان کی جو اپنی منمانی قسم کا جو ایمان تھا اللہ تعالیٰ پر یا آخرت پر، تو اس کا انہوں نے جو اقرار کر لیا، تو یہ اس طرح کا ایمان تو کسی نہ کسی شکل میں مشرکین میں بھی تھا، جن کو سیدھا سیدھا کفار کہا گیا، وہ بھی اللہ کو مانتے تھے، آخرت کے دن پہ وہ بھی کسی نہ کسی صورت میں ایمان رکھتے تھے۔ اور اسی طرح سے جو دنیا کے باقی مذاہب جیسے کہ ہندو ہیں، ہندو بھی کسی نہ کسی وہ پرمیشور کو وہ بھی مانتے ہیں، وہ کہتے ہیں پرم مطلب پہلا سب سے بڑا، ایشور مطلب سب سے بڑا خدا، تو وہ اس کو وہ بھی مانتے ہیں ایک خدا کو۔ تو اسی طرح سے آخرت کے اوپر بھی ان کا عقیدہ ہے کہ انسان یا جنت میں جائے گا یا پھر وہ دوزخ میں جائے گا، مطلب سورگ ہے یا نرک ہے، تو یہ عقیدہ تو ان کے یہاں بھی ہے، لیکن یہ عقیدہ اس وقت تک کسی کام کا نہیں جب تک ایمان کو مکمل نہ کر لیا جائے۔ ہدایت آخری اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انسانوں کے پاس آ چکی، اس ہدایت کو ماننا یہ ہر لحاظ سے ضروری ہے۔ تو قرآن کی اصطلاح میں ایمان وہ ہے جس کا ذکر سورہ بقرہ میں یہ جو ہم پڑھ رہے ہیں اس میں کر دیا گیا کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ، کہ کون سا ایمان ہے، وہ جیسا ایمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہی لے کے آئے تھے، اس طرح کا ایمان لانا ہوگا تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو منظور ہے، باقی کوئی ایمان اللہ تبارک و تعالیٰ کو منظور نہیں ہے۔ تو اب اگر کوئی شخص قرآنی عقیدے کا مفہوم، قرآنی تصریح یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی تشریح کے خلاف قرار دے کر یہ کہے تو میں تو جی اس عقیدے کو مانتا ہوں، تو یہ بالکل بھی شرعاً معتبر نہیں ہوگا، اس کا یہ ایمان کسی کام کا نہیں ہوگا۔ جیسا کہ آج کل یہ گروہ جو ہے قادیانی، انہوں نے جیسے کیا، انہوں نے یہی کام کیا، ہدایت ان کے سامنے موجود ہے، لیکن انہوں نے کیا کیا، وہ ایمان جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو دیا اس سے یہ پھر گئے، انہوں نے ایک نیا جو ہے وہ ڈونگ جو ہے وہ رچا لیا، جس کی وجہ سے اپنی آخرت کو برباد کر بیٹھے۔ تو اب خلاصہ سب یہ ہوا کہ ایمان جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھیوں کا تھا، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر وقت ساتھ بیٹھتے تھے،
اللہ तबारक व तआला ने उस ईमान की कंडीशन को पसंद फरमाया और फरमाया कि उनकी तरह ईमान लाओ जैसे वो ईमान लाए थे। अगर तुम मोमिन बनना चाहते हो, अगर उनकी तरह ईमान नहीं लाते तो फिर इसका मतलब है ये जो ग्रोह हैं इनमें से किसी ना किसी ग्रोह का जो इंसान के उसमें शामिल होने के चांसेस या डेफिनेटली वो इनमें शामिल हो जाएगा। तो अब हमें ये सबक जो है यहाँ से ये सारा जो हमने ये तीनों तरह के लोगों के बारे में पढ़ा है, इसमें हमारे सोचने के लिए बहुत सी चीजें हैं कि हम अपने ईमान का अब एनालिसिस करें कि हम किस लेवल पर या किस जगह पे खड़े हैं। क्या हमारा ईमान उसी तरह उस डायरेक्शन में है जिस डायरेक्शन में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों का था? हम अपने आप को एनालाइज करें। अगर कोई गड़बड़ है हम उसको ठीक करने की कोशिश करें, और अगर खुदा न खास्ता बहुत ज्यादा गड़बड़ है तो हमारे लिए बहुत ज्यादा फिक्र की बात है। तो अल्लाह तबारक व तआला हम सबको ये तौफीक अता फरमाए कि हम अपना मुहासबा कर सकें, हम देख सकें कि हम हमारी हालत क्या है और हम अपनी हालत को अल्लाह की मदद से बेहतर बनाने की कोशिश करें। और इसका बहुत बड़ा तरीका जो है वो ये है कि अल्लाह के पैगाम को पढ़ा जाए, अल्लाह के कुरान को पढ़ा जाए, समझा जाए उसको, कि ये देखा जाए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ा जाए, सहाबा के वाकयात को पढ़ा जाए। उससे फिर हमें एक अंदाजा होगा क्या जो वाकयात हम पढ़ रहे हैं कुरान के अंदर जो ईमान की सिफात बयान फरमाई गई है, क्या हम में वो चीज मौजूद है? कहीं ऐसा तो नहीं हम अपने आप को मुसलमान समझते हुए कुछ ऐसी चीजों का इर्तिकाब कर रहे हैं जो सिरे से ईमान का हिस्सा ही नहीं है बल्कि उसके बिल्कुल अपोजिट है। तो अल्लाह तबारक व तआला हम सब के ईमान को महफूज फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला हमारे ईमान में बरकत अता फरमाए और अल्लाह जितने भी हिदायत के तलबगार हैं उन सबको हिदायत नसीब फरमाए और हमें कुरान पाक को सही तरह से समझने और उसके ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।